अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हमारा एक दोस्त है, उसे लोग बहुत तंग करते हैं। बेचारा कमज़ोर व नहीफ सा है, बिल्कुल पतला और सिंगल पसली है। लोग उसे देखते ही आवाज़ें कसने शुरू कर देते हैं। कोई उसे बांस की सोटी कहता है तो कोई उसे कांगड़ी पहलवान। इन बातों से वो बहुत चिढ़ खाता था, फौरन गुस्से में आ जाता और उस शख्स को मारने भागता। एक शख्स की तरफ दौड़ता तो पीछे से कोई और जोरदार आवाज से उसे ताना देता। वो अगले शख्स को छोड़कर फिर पीछे उस दूसरे शख्स पर हमला आवर होने की कोशिश करता। अक्सर लोग उसे सलाम करते हुए या गले मिलते हुए भी खूब तंग करते। वो उसे जोर से दबाते। इस तरह उस बेचारे को न सिर्फ तकलीफ होती, बल्कि उन लोगों की बातें उसे बहुत ज़हनी कोफत से दो चार करती। इन्हीं बातों से बचने के लिए वो कोशिश करता कि किसी से मुसाफा ना करे और ना ही किसी से गले मिले। अपने तईं इतनी एहतियात तो वो कर सकता था, लेकिन ऐसे बेज़मीर लोगों की ज़बानें बंद करना तो उसके इख्तियार में ना था। यूं उस बेचारे की जिंदगी अजीरन हो चुकी थी। कुछ अरसा बाद एक महफिल में उससे मुलाकात हो गई। लोग हस्बे रवायत उसे तंग कर रहे थे, उस पर आवाजें कस रहे थे। कोई उसे कांगड़ी पहलवान कह रहा था तो एक शख्स बोला कि यार, इसे पंखे के सामने ना बैठने दो। ऐसे ना हो कि पंखे की हवा से उड़ ही ना जाए, फिर हम क्या करेंगे। अलगर्ज जिसके मुंह में जो आया उस पर बोलता गया। लेकिन हैरानगी की बात यह थी कि वो बड़े तहम्मुल से उन सब लोगों के ताने सुन रहा था। उसके माथे पर जरा भी बल न आया। वो बड़े इत्मीनान और सुकून से बैठा रहा, बल्कि जब वो लोग हंसते तो ये भी उनके साथ हंसने लग जाता। उनकी कड़वी कसीली बातों से माजूज होता रहा। कुछ देर तो ये सिलसिला चलता रहा। बिल आखिर लोगों की जबानें बंद हो गईं और उनकी बातों का रुख दूसरे मौजू की तरफ फिर गया। यूं वो दोस्त बड़े इत्मीनान और सुकून से महफिल में बैठा रहा। जब महफिल बर्खास्त हुई, लोग जाने लगे, तो मैंने उसे एक साइड पे ले जाकर पूछा कि ये तब्दीली कैसे आई। जिस तब्दीली ने मुझे हैरान कर दिया है, जरा बताओ तो सही, इसकी वजह क्या है। तुम तो जरा सी बेतुकी बात पर आग बगोला हो जाते थे, लेकिन ये क्या आज तुम खुद लोगों के साथ हंस रहे हो, जलने और कुढ़ने की बजाय माजूज हो रहे हो। ये मामला क्या है। वो दोस्त बोला और बड़े पते की बात बताई। कहने लगा कि दरअसल ऐसे कमजर्फ, बेजमीर, तंग नजर और तंग दिल लोग मेरे जज्बात के साथ खेलते थे। उन्हें मुझे तकलीफ पहुंचाकर, ताने देकर, जिच करके, नाम बिगाड़ बिगाड़ कर पुकारने से तस्कीन मिलती थी। महजूज होते थे। मैं उनके लिए तमाशा था, एक शोर साफ एंटरटेनमेंट था। मेरी बेबसी, चिड़चिड़ापन, तलखी और गुस्सा उन्हें लुत्फ देता था। वो मेरी बेबसी पर कहके लगाते, मेरा रद्द-ए-अमल उन्हें लुत्फ व सुरूर देता। फिर एक दिन मैंने अपने आप को समझाया कि अल्लाह ने जैसे भी मुझे बनाया है, इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं। सारी जिंदगी क्या ऐसे ही जिंदा दरगोर होते हुए गुजारूंगा। क्यों मैं ऐसे दरिंदा सिफ्त और पस्त ज़ेन लोगों की वजह से उनका तमाशा बना रहूं, उनकी वजह से परेशान रहूं। लिहाजा मैंने उनकी जली कटी बातों, तानों, गालियों और बदज़बानी को इग्नोर यानी नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया। उनकी बातों का कोई रद्द अमल जाहिर न किया, गुस्सा करना छोड़ दिया। यूं लोगों का शोर साफ एंटरटेनमेंट खत्म हो गया। उनकी मुझ में दिलचस्पी खत्म हो गई। मेरा गुस्सा, तलखी, बेबसी जो उन्हें तस्कीन पहुंचाती थी, वो खत्म हो गई। लोगों की दिलचस्पी और तवज्जो मुझसे हटती गई। जब मैंने इन बेज़मीर लोगों का तमाशा बनना ख़त्म कर दिया,
تو لوگوں نے بھی میری جان چھوڑ دی۔ ان بے مروت لوگوں کو نظر انداز کر کے میں نے پرسکون زندگی گزارنے کا گر سیکھ لیا ہے۔ میں اس کی باتیں سن کر حیران رہ گیا۔ وہ احساس کمتری اور محرومی کا شکار انسان کیسے پرجوش اور زندگی کی امنگ سے بھرپور باتیں کر رہا تھا، کیسے فخری انداز سے وہ اپنی اس کمزوری کو بتا رہا تھا کہ کیسے اس نے اپنی کمزوری کو اپنی خوبی میں بدلا۔ وہ لوگوں کے ان تانوں سے، لوگوں کی باتیں اور تماشا بننے سے کیسے بچ گیا، اس نے یہ گر کیسے سیکھا اور اس پر کیسے عمل کیا، میں تو دنگ رہ گیا۔ میں نے اسے تھپکی دی، شاباشی دی، گلے ملے اور ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ عزیز دوستو، اگر آپ کے ساتھ بھی بعض لوگوں کا ایسا رویہ ہے، لوگ آپ کو تنگ کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، زج کرتے ہیں، ذہنی کوفت پہنچاتے ہیں، تو آپ بھی یہ گر استعمال کر کے دیکھیں۔ ایسے لوگوں کو نظر انداز کرنا سیکھیں، ان کی باتوں کا برا منانا چھوڑ دیں۔ یقین کریں کہ ایسے لوگوں سے آپ کی جان خلاصی ہو جائے گی۔ دراصل ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ ایسے منفی ذہن کے لوگ، ناکام اور بے مروت لوگ دوسروں کو تکلیف میں دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، دوسروں کی بے بسی پر ہنستے ہیں، ان کو حظ ملتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کا ایک ہی علاج ہے کہ انہیں اگنور کر دیں، انہیں نظر انداز کر دیں، ان کی باتوں پر توجہ اور دھیان ہی نہ دیں، ان کے ہاتھوں میں تماشا بننا چھوڑ دیں، انہیں نظر انداز کریں۔ یوں آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ آپ کا زندگی اور جو لوگوں کی آپ کے ساتھ رویہ ہے، اس طرح کا منفی رویہ اور اس طرح کا ظالمانہ رویہ، لوگ خود ہی اس سے ہٹتے جائیں گے، خود ہی آپ کی اس سے جان خلاصی ہو جائے گی۔ کیونکہ جو چیز آپ میں وہ پیدا ہو رہی تھی ان کی باتوں سے، جو تلخی اور جو آپ کا رویہ ان کو تسکین پہنچاتا تھا، جس وجہ سے وہ خوش ہوتے تھے، جب وہ چیز آپ میں نہیں ملے گی لوگوں کو، تو ایسے لوگ آپ کی جان خود ہی چھوڑ دیں گے۔ تو یقین کریں کہ ایسے لوگوں کو نظر انداز کرنے کا گر سیکھیں، ان کو نظر انداز کریں، ان کی باتوں پر بالکل ذرا بھی توجہ نہ دیں، اور یہ ان ایسے لوگوں کے منہ پر ایک تماچا ہوگا۔ اور یہ گر سیکھیں اور اس پر توجہ کریں اور اس پر عمل بھی کریں۔ ایسے لوگوں کا جو حل ہے، ایسے لوگوں کا علاج ہے، وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کی باتوں پر توجہ نہ دی جائے اور ان کو بالکل نظر انداز کیا جائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شرپسند لوگوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین۔